बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे प्रीवियस लेक्चर में वॉइस ओवर का मसला था, यानी आवाज़ वाज़ेह नहीं थी। इसलिए आज के लेक्चर में हम कुछ टॉपिक रिपीट करेंगे और कोशिश करेंगे कि नए अंदाज और बेहतर एनिमेशन के ज़रिए केपरा रूल्स को एक्सप्लेन करें। दूसरी बात, इसी लेक्चर में केपरा लेटेस्ट अमेंडमेंट के मुताबिक पढ़ेंगे जो 17 अगस्त 2022 को नोटिफाइड हुई थी। लेटेस्ट अमेंडमेंट क्या है? रूल्स 2 के बारे में के डिफिनीशन, जैसे कि बिट सिक्योरिटी का मतलब रिटन गारंटी फ्रॉम शेड्यूल बैंक, नॉट फ्रॉम माइक्रो फाइनेंस बैंक। इस तरह रूल 6 में ओपन कम्पिटिटिव बिडिंग के बारे में जिसकी लिमिट 5 लाख कर दी गई है। रूल 10 अल्टरनेटिव रूल्स मेथड ऑफ प्रोक्योरमेंट, जिसमें पीटी परचेज की लिमिट 50,000 से बढ़ाकर 1 लाख कर दी गई और 3 कोटेशन की लिमिट 1 लाख से 5 लाख कर दी गई। इस तरह रूल 11 जो है, जो एडवर्टाइजमेंट इन न्यूज़पेपर एंड ऑन केपरा एंड प्रोक्योरिंग एंटिटी वेबसाइट के बारे में, जिसमें प्रोक्योरमेंट को अखबार में शाये करने की शर्त 25 लाख से बढ़ाकर 50 लाख कर दी गई। मतलब है कि 50 लाख से ज़्यादा अगर प्रोक्योरमेंट हो तो उसमें उसको अखबार में और वेबसाइटों पे देना लाजमी है। कुछ नए रूल्स शामिल किए, जैसे कि फ्रेमवर्क एग्रीमेंट जो पहले पीपीआरए में था और केपरा में शामिल नहीं था। इस तरह कंसल्टेंट सिलेक्शन मेथड्स मुख्तलिफ और एक्शन के बारे में, ये एक जो है ना नया इस केपरा ने ऐड किया। एक्शन के बारे में नए रूल्स ऐड किए। हम कोशिश करेंगे कि स्टेप बाय स्टेप ये सारे पढ़ें इंशाल्लाह। आज के लेक्चर में जितना हो सके हम पढ़ेंगे। अगर पसंद आई तो सब्सक्राइब करें और हम आपको लेटेस्ट रूल्स के बारे में आगाह करते जाएंगे। तो शुरू करते हैं। केपरा रूल्स 55 रूल्स है, 5 चैप्टर्स है। चैप्टर 1 जो है वो जनरल प्रोविजन है, डिफिनीशन वगैरह 1 to 5, रूल 1 to 5 है। चैप्टर 2 मेथड ऑफ प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स है, 6 to 13। चैप्टर 3 जो है ना प्रोक्योरमेंट ऑफ वर्क्स एंड नॉन कंसल्टिंग सर्विसेज, ये रूल 14 to 21 है। चैप्टर 4 जो है वो प्रोक्योरमेंट ऑफ कंसल्टेंसी सर्विसेज और चैप्टर 5 मिसलेनियस प्रोविजन। पहला चैप्टर तो हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था। आज मेथड ऑफ प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स थोड़ा सा रिपीट करेंगे। रूल 6 कहता है कि एबो 0.5 मिलियन यानी 5 लाख से ज़्यादा ओपन कम्पिटिटिव बिडिंग होगी। रूल 6 जो है ना वो ओपन कम्पिटिटिव बिडिंग की जो है ना मुख्तलिफ प्रोसीजर बताता है। फर्स्ट जो है ना वो सिंगल स्टेज सिंगल इनवेलप है, सिंगल स्टेज 2 इनवेलप है, 2 स्टेज 2 इनवेलप है और पोस्ट क्वालिफिकेशन एंड प्री क्वालिफिकेशन प्रोसीजर है। सिंगल स्टेज सिंगल इनवेलप प्रोसीजर, ये एक जनरल प्रोक्योरमेंट मेथड था। इसमें ठेकेदार सिर्फ एक ही फाइनेंशियल बिड सबमिट करता है। फाइनेंशियल बिड जब मुख्तलिफ ठेकेदार सबमिट करते हैं तो वो उसकी जो है ना ओपनिंग होती है और लेवेस्ट बिडर जो आता है वही उसकी एक्सेप्टेंस होती है और उसको कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड किया जाता है। इस तरह सिंगल स्टेज 2 इनवेलप प्रोसीजर, इसमें जो है ना कॉन्ट्रैक्टर 2 इनवेलप्स मुख्तलिफ सबमिट करते हैं, टेक्निकल बिड्स और फाइनेंशियल बिड। पहले जो है ना टेक्निकल बिड ओपन होता है, उसकी एवेल्युएशन होती है और जो कॉन्ट्रैक्टर पास होते हैं उस क्राइटेरिया पे उतर आते हैं तो उसकी जो है ना फाइनेंशियल ओपनिंग होती है। तो जो लेवेस्ट आता है उसी को जो है ना वो कॉन्ट्रैक्ट दिया जाता है। 2 स्टेज 2 इनवेलप प्रोसीजर, ये लार्ज और कम्प्लेक्स कॉन्ट्रैक्ट के लिए ये प्रोसीजर अडॉप्ट होता है। फर्स्ट स्टेज में टेक्निकल और फाइनेंशियल बिड सबमिट होते हैं। एक इनवेलप में टेक्निकल और दूसरे में फाइनेंशियल बिड। पहले जो है ना वो टेक्निकल की ओपनिंग होती है, टेक्निकल बिड की। और टेक्निकल बिड मुख्तलिफ कॉन्ट्रैक्टर्स और बिडर्स के साथ ये इसकी डिस्कशन होती है, क्या ये क्राइटेरिया पे पूरे उतर आते हैं या नहीं, या उसमें कोई चेंजेस वगैरह होती है तो बिडर्स को कहा जाता है कि आप इसको रिवाइज करें, यानी टेक्निकल बिड को रिवाइज करें और इसके साथ आप सप्लीमेंट्री फाइनेंशियल प्रपोजल भेजें। अगर वो एग्री होते हैं तो ठीक है, अगर नहीं एग्री होते तो दे कैन विदड्रॉ देयर बिड्स।
سو سیکنڈ اسٹیج میں کیا ہوتا ہے کہ سیکنڈ اسٹیج میں جب جو بیڈرز ایگری ہوتے ہیں اور ریوائز ٹیکنیکل اور سپلیمنٹری فائنینشیل بڈ سبمٹ کرتے ہیں، تو اس کی ایک مقررہ وقت پہ اوپننگ ہوتی ہے، اور اس طرح لیوسٹ ایویلویٹڈ بڈ ایکسیپٹ کیا جاتا ہے اور اس کو کنٹریکٹ دیا جاتا ہے۔ پوسٹ کوالیفیکیشن پروسیجر، پوسٹ کوالیفیکیشن پروسیجر یہ سنگل سٹیج 2 انویلپ کی طرح ہے، لیکن اس کا الٹ ہے۔ اس میں بھی 2 انویلپ سبمٹ ہوتی ہے، ٹیکنیکل اور فائنینشیل بڈ، لیکن پہلے فائنینشیل بڈ اوپن ہوتا ہے، اور دیکھا جاتا ہے کہ جو لیوسٹ ہوتا ہے، لیوسٹ فائنینشیل بڈ، اسی کا ہی ٹیکنیکل چیک کیا جاتا ہے۔ اگر کرائٹیریا پہ پورا ہوتا ہے، یعنی ٹیکنیکل پہ پاس ہوتا ہے، تو اسی کو کنٹیکٹ دیا جاتا ہے۔ اگر وہ نہیں ہو تو سیکنڈ لیوسٹ، جو فائنینشیل میں سیکنڈ لیوسٹ آیا، اسی کا ٹیکنیکل چیک کیا جاتا ہے۔ اگر وہ پورا اتر آتا ہے اور پاس ہوتا ہے ٹیکنیکل میں، تو اسی کو کنٹریکٹ دیا جاتا ہے۔ تو یہ پوسٹ کوالیفیکیشن پروسیجر ہے۔ پری کوالیفیکیشن پروسیس آف بیڈنگ، پری کوالیفیکیشن آف سپلائرز، رول 8 کہتا ہے کہ جو 10 ملین سے ابو پروجیکٹ ہو، کام ہو، تو اسی میں جو ہے نا وہ پری کوالیفیکیشن آف سپلائر کیا جاتا ہے۔ جس طرح لارج اور کمپلیکس نیچر کے گڈ ایکوائرنگ آف گڈس ہو، تو اسی میں پری کوالیفیکیشن آف سپلائر کیا جاتا ہے۔ ٹیکنیکل پروپوزل سبمٹ ہوتے، اس کی ایویلویشن ہوتی ہے، اور اس کی جو ہے نا وہ چیکنگ کس طرح ہوتی ہے، کرائٹیریا کیا ہوتا ہے، اور ایویلویشن اس کی کس طرح ہوتی ہے۔ فرسٹ جو ہے وہ اس کی مختلف رجسٹریشن دیکھا جاتا ہے، لیگل سٹیٹس چیک کیا جاتا ہے، پروف آف بینگ ٹیکس پیئر، ریلیونٹ ایکسپیرئنس چیک کیا جاتا ہے، پرسنل اینڈ کیپیبلٹی، اس طرح ہیومن ریسورس مینجمنٹ اس کا چیک کیا جاتا ہے، پلانٹ اینڈ مشینری کے اس کے ساتھ کتنے ریسورسز ہے، کتنی مشینری اینڈ اکوپمنٹس ہے، اس طرح فائنانشیل پوزیشن اس کی چیک کی جاتی ہے، بینک اسٹیٹمنٹ۔ تو یہ اس کی اسی پہ یہی کرائٹیریا ہوتا ہے، اور اسی پہ جو ہے نا ٹیکنیکل ایویلویشن ہوتی ہے۔ رول 6 کہتا ہے کہ سنگل بڈ ان گڈ از ایکسیپٹیبل، یس ایکسیپٹیبل، اگر وہ ٹیکنیکل کرائٹیریا پہ پورا اتر آتا ہے جو ایڈورٹائزمنٹ میں دی ہوئی، تو بالکل اس کو دیا جا سکتا ہے۔ رول 10 الٹرنیٹیو میتھڈ آف پروکیورمنٹ کے بارے میں ہے۔ جس طرح ہم نے پہلے کہا کہ اس کی لمٹ پہلے 50,000 تھی پی ٹی پرچیز کی، 50,000 تک ہم پہلے کر سکتے، لیکن ابھی 1 لاکھ روپے تک ہم پی ٹی پرچیز کر سکتے ہیں سنگل سورس ہے اور سنگل کوٹیشن پہ۔ اسی طرح جو 3 کوٹیشن لمٹ تھی، 3 کوٹیشن اس طرح کہ 5 لاکھ تک آپ، 1 لاکھ سے 5 لاکھ تک آپ مختلف کنٹریکٹر سے 3 کوٹیشن لیں گے۔ جو لیوسٹ آتا ہے اس کی کمپیریٹیو اسٹیٹمنٹ بنائیں گے، اور جو لیوسٹ آتا ہے تو اس کو کنٹریکٹ دیا جاتا ہے، اسی سے جو ہے نا وہ پروکیورمنٹ کی جاتی ہے۔ رول 11 میتھڈ آف ایڈورٹیزمنٹ، اس میں بھی جو ہے نا یہ نئے امینڈمنٹ میں اس کی 5 ملین کر دی گئی، مطلب ہے کہ جو 50 لاکھ تک، 50 لاکھ سے زیادہ پروجیکٹ ہو، تو اس کو اخبار میں کم از کم 2 نیوز پیپر میں، اور پروکیورنگ انٹیٹی اور کیپرا کی ویب سائٹ میں دینا لازمی ہوگا۔ رول 12 بڈ سیکیورٹی کے بارے میں ہے کہ آپ جو ہے نا گڈز میں 2 سے 5% بڈ سیکیورٹی لے سکتے ہیں۔ بڈ سیکیورٹی مین اینی شیپ آف ریٹن گارنٹی فرام اے شیڈول بینک ایکسکلوڈنگ مائکرو فائنانس اینڈ فائنانشیل انسٹیٹیوٹ سبمٹڈ ٹو دی پروکیورنگ اینٹی بائی اے بڈر ود ہز بڈ۔ رول 13 گڈز وارنٹی کے بارے میں، یہ بھی نیا رولز کیپرا نے ایڈ کیا ہے کہ آپ وارنٹی لیں گے اور کس طرح لیں گے۔ چیپٹر 3 شروع کرتے ہیں، پروکیورمنٹ آف ورکس ان نان کنسلٹنسی سروسز۔ اس کے بھی مختلف پروسیجر ہے کہ جس طرح گڈس کے کہ 5 لاکھ سے زیادہ اگر پروکیورمنٹ آف ورکس ہو، تو اس کی جو ہے نا مختلف پروسیجر اس طرح دیے ہوئے ہیں۔ رولز 14 2A سنگل اسٹیج
टू सिंगल स्टेज सिंगल इन्वेलप के बारे में है। रूल्स 14(2) भी सिंगल स्टेज टू इन्वेलप के बारे में, इस तरह के रूल 14(2)C टू स्टेज टू इन्वेलप के बारे में, ये पहले जो है ना हमने पढ़ा हुआ है ऑलरेडी, सेम है इसी तरह, इसी लिए इसमें जो है ना वो रिपीट करने की ज़रूरत नहीं। इस तरह पोस्ट क्वालिफिकेशन अल्टरनेटिव मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट, ये भी ऊपर हम पढ़ चुके हैं, ये रूल 16, 17, 18 है। रूल्स 20 बेड सिक्योरिटी ऑफ वर्क्स के बारे में कहते हैं, द बेड सिक्योरिटी शेल बी केप्ट सील इन द फाइनेंशियल प्रपोजल। अच्छा, यहाँ एक नई बात जो है ना कहता है कि सिंगल स्टेज टू इन्वेलप प्रोसीजर होती है, जिसमें पहले टेक्निकल बिड सबमिट होता है। तो क्या बिड सिक्योरिटी कंट्रैक्टर उसी के साथ सबमिट कर, बिड सिक्योरिटी तो फाइनेंशियल की होती है, मतलब फाइनेंशियल की जितनी लिमिट होती है तो उसी के हिसाब से 2% के हिसाब से कंट्रैक्टर बिडर जो है ना वो बिड सिक्योरिटी जमा करेगा। लेकिन चूंकि सिंगल स्टेज टू इन्वेलप में पहले टेक्निकल ओपनिंग होती है, तो क्या प्रोक्योरिंग एंटिटी को किस तरह पता चलेगा कि इसने बिड सिक्योरिटी जमा कराई है, क्योंकि फाइनेंशियल ओपनिंग तो उसकी नहीं होती। इसी वजह से किप्रा ने यही ऐड किया है कि वो एक एफिडेविट बिडर्स, मुख्तलिफ बिडर्स जो है ना वो एफिडेविट देंगे टेक्निकल ओपनिंग के साथ, जो है ना वो एक एफिडेविट देंगे अपने ब्रोशर्स में कि हमने जो है ना वो 2% बिड सिक्योरिटी अपने फाइनेंशियल बिड के साथ जो बाद में ओपनिंग होगी उसके साथ हमने जमा कराई है। तो ये एक नई जो है ना एडिशन हुई। इस तरह परफॉर्मेंस गारंटी के बारे में कि 10% तक आप जो है ना वो परफॉर्मेंस गारंटी ले सकते हैं। चैप्टर 4 रूल्स 22 to 29 से ये प्रोक्योरमेंट ऑफ कंसल्टेंसी सर्विसेज शुरू करते हैं। रूल 22 एप्लीकेशन ऑफ कंसल्टेंसी सर्विस के बारे में किप्रा कहता है कि हाउ यू कैन डिफरेंशिएट प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स एंड वर्क्स फ्रॉम कंसल्टेंसी सर्विसेज। तो ये कहता है कि कंसल्टेंसी सर्विसेज इंटेलेक्चुअल एंड एडवाइजरी नेचर के होते हैं, और ये प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज से कुछ इसी बिना पे मुख्तलिफ होते हैं कि इसमें फिजिकल कंपोनेंट शामिल नहीं होती, ये सर्विसेज होते हैं। फिर रूल 23 ये सिलेक्शन ऑफ कंसल्टेंट मुख्तलिफ मेथड्स बताते हैं कि आप फर्स्ट क्वालिटी बेस्ड सिलेक्शन QBS जिसे कहते हैं, कि जिसमें सिर्फ क्वालिटी को तरजीह दी जाती है और उसकी कंसल्टेंट की सिलेक्शन होती है। टेक्निकली जो है ना अगर साउंड हो तो वो उसकी कंसल्टेंट वही सेलेक्ट होगा। इस तरह रूल 2 जो है ना ये क्वालिटी कॉस्ट बेस्ड सिलेक्शन है, QCBS जिसे कहते हैं। QB सिलेक्शन किस तरह होता है, आइए एक मॉडल प्रोजेक्ट के ज़रिए उसको समझने की कोशिश करते हैं। क्वालिटी कॉस्ट बेस्ड सिलेक्शन पे हम चूँकि तरजीह टेक्निकल को देते हैं, उसकी क्वालिटी पे जो है डिपेंड करेगा सिलेक्शन। तो एक मॉडल प्रोजेक्ट के ज़रिए हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे। इसको मुख्तलिफ फॉर्म हमारे पास आए हुए हैं, उसकी जो है ना टेक्निकल ब्रोशर उसने सबमिट किए, उसकी टेक्निकल इवैल्यूएशन हम करते हैं। फॉर्म बी के 89 मार्क मतलब 100 में ये सारे देते हैं, और एक फास्ट फेल क्राइटेरिया हमने दिए हुआ है कि 70% से बिलो अगर मार्किंग हो तो वो फेल हो तस्वुर होंगे। ये हम ज़्यादा और कम भी कर सकते हैं, लेकिन 70% ये जर्नल स्टैंडर्ड्स हैं। तो फॉर्म बी ने 89, फॉर्म ए ने 81, 77, 74, 70 इस तरह के मार्क्स लिए हुए हैं। जो फेल है तो उसको तो यहीं पे ख़त्म करते हैं, और जो पास हुए हैं 70 और 70 से अबव तो उसकी हम फाइनेंशियल ओपन करेंगे। अच्छा, पहले QCBS क्वालिटी कॉस्ट बेस्ड सिलेक्शन में हम वेटेज 20-80 भी दे सकते हैं और 30-70 भी, मतलब है कि फाइनेंशियल को हम 20% हमने वेटेज दिया हुआ है और टेक्निकल को हमने 80%, क्योंकि ये क्वालिटी कॉस्ट बेस्ड सिलेक्शन, इसी वजह से टेक्निकल को ज़्यादा वेटेज दिया हुआ है। जो मुख्तलिफ फॉर्म्स के मार्क्स आए हुए हैं कॉलम सी में 89, इसकी 80% जो है ना वो वेटेज हम किस तरह निकालेंगे, फार्मूला है कॉलम डी में 80 इंटू टोटल मार्क्स डिवाइड बाय 100, तो ये मुख्तलिफ फॉर्म के मार्क्स निकल आए हैं 71, 64 इस तरह के। अच्छा, कॉलम ई को देखे मुख्तलिफ फॉर्म ने जो फाइनेंशियल बिड सबमिट किया है,
44 ملین فرم بی نے 47 اور جو لیویسٹ ہے وہ فرم سی ہے 38 ملین اس نے دیا ہوا ہے. تو فائنانشیل سکور ہم اس کی ویٹیج جو 20% کے حساب سے کس طرح نکالیں گے. اس کی ہم جو لیوسٹ ہوتا ہے لیوسٹ بیڈر فائنانشیل ہوتا ہے وہ 38 ہے دیکھیں ہم آپ کو کالمی میں, تو اسی کو بیس بناتے ہیں. فارمولہ یہ ہے کہ جو لیوسٹ ہوتا ہے 38 اسی یہ بیس ہو 38 ڈیوائڈ بائی جس فرم نے کوٹڈ ریٹ دیا ہوا ہے 44 47 38, تو یہ اسی طرح تو لیوسٹ ڈیوائڈ بائی کوٹڈ ریٹ انٹو 20, تو یہ سارے اس کے مارکس نکل آتے ہیں کالم ایف میں. فرم بی کے 17 آئے ہوئے ہیں, فرم اے کے 16 آئے ہوئے, اور جو فرم سی ہے یہ 38 اس کے مارکس جو لیوسٹ ہے تو اس کو 20 ہی ملے. تو یہ ابھی اس کو جمع کرتے ہیں فائنل سکور نکالنے کے لیے. تو یہ جی از ایکول ٹو ڈی پلس ایف, کالم جی از ایکول ٹو کالم ڈی جو ٹیکنیکل مارکس ہے اور جو فائنانشیل مارکس ہے کالم ایف, اسی کو جمع کرتے ہیں. تو یہ فرسٹ جو آتا ہے فرم بی آتا ہے. اس طرح سیکنڈ جو آتا ہے وہ فرم سی آتا ہے, اور جو تھرڈ آتا ہے وہ فرم اے آتا ہے. تو اسی طرح یہ کوالٹی کاسٹ بیس سلیکشن اسی طرح ہوتی ہے. کپرا پھر 3 نمبر جو ہے نا وہ کنسلٹنٹ سلیکشن میں بتاتا ہے کہ لیسٹ کاسٹ the system will only be used for assignment of standard or routine nature where will establish practice in standard exist. اچھا 4 نمبر میں سلیکشن آف کنسلٹنٹس جو ہے وہ سنگل سورس اور ڈائریکٹ سلیکشن ہے. یہ اسمال اسائنمنٹ کے لیے ہوتا ہے. اب مطلب ہے کہ جو چھوٹے کنسلٹنسی سروسز ہو 5 لاکھ تک اپ ٹو 0.5 ملین, تو اس کی ڈائریکٹ سورسز اور سنگل سورس ہم کر سکتے ہیں. کسی سنگل کنسلٹنٹ کو ہم کسی اسپیسیفک کام کے لیے جو جس کی کاسٹ 5 لاکھ روپے تک ہو تو ہم ڈائریکٹ اس کی سلیکشن کر سکتے ہیں. دوسری کہ آلریڈی ہمارے پاس کنسلٹنٹ ہو تو اس کی ایڈیشنل سروسز ہمیں چاہیے, یا اس کی کنٹینیوٹی سروسز میں ضروری ہے, تو اسی میں بھی ہم جو ہے نا وہ سنگل سورس اور ڈائریکٹ سلیکشن کر سکتے ہیں. The procuring entity having procured services from the consultant determined that the additional services must be procured from the same consultant for a reason of continuity of services or because of the need for compatibility of the existing services, taking into account the effectiveness of the original procurement in meeting the needs of the procuring entity up to the limited size of the repeat order. تو یہ اس کی ڈیٹیل بتاتا ہے. اچھا فکس 5 نمبر پہ سلیکشن جو ہے نا وہ فکسڈ بجٹ سلیکشن ہے, جو فار اے ویری اسمال اسائنمنٹ ویئر بجٹ از فکسڈ. اچھا 6 پہ کنسلٹنٹس کوالیفیکیشن سلیکشن, یہ ایک نیا رول اس میں شامل کیا ہے کہ پرانے اگست 2022 میں کہ جو اسمال اسائنمنٹ ہو ویلیوئنگ ناٹ مور دین 2.5 ملین, جو 25 لاکھ سے زیادہ جس کی ویلیو نہ ہو اور ہمیں ایک کنسلٹنٹ کی ضرورت ہو, تو ہم ڈائریکٹ مختلف کنسلٹنٹ سے 3 کوٹیشن لے سکتے ہیں. جس طرح ہم ورک میں کرتے ہیں کوٹیشن یا گوڈز میں کرتے تھے 3 کوٹیشن پہ, اسی طرح کنسلٹنٹ میں بھی 3 کوٹیشن پہ ہم جو ہے نا وہ لے سکتے ہیں. مختلف کنسلٹنٹ سے ہم جو ہے نا اس کی ایکسپیرینس کے حساب سے پرووائڈ کریں گے. The firm with highest score in selection criteria shall be asked for to submit a combined technical and financial proposal in single envelope and then invited to negotiate the contract and shall be awarded to him, جس میں ایڈورٹائزمنٹ کی ضرورت نہیں ہوتی. تو یہ CQS Consultants Qualification Selection. For remaining latest amendment and UK procurement rules, subscribe our channel for next lecture and more videos. Keep watching. Thank you.